बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं काशिफ महमूद और आज की वीडियो में आपको महबूब के लिए बहुत कमाल का और ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहा हूं जिसको आपने सिर्फ 11 दफ़ा पढ़ना है और महबूब आपके कदमों में होगा। नाराज़ है तो कॉल आ जाएगी। तो बढ़ते हैं आज के अमल की तरफ। उससे पहले अर्ज़ करता चलूँ, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही मुजरब और कमाल के वज़ाइफ के लिए, हर मसला के हल के लिए हमारे वज़ाइफ अपलोड हो रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा, ये हमारी हौसला अफजाई के लिए है। तो आइए अमल का आगाज़ करते हैं। सबसे पहली चीज़ इस अमल के लिए वो ये है कि आपने नमाज की पाबंदी करनी है। अगर नमाज नहीं आप पढ़ते, नमाज की पाबंदी नहीं करते, एहतमाम नहीं करते, नमाज में सुस्ती करते हैं, फ़ौरी अज़ान होते ही नमाज के लिए नहीं उठते, तो फिर मसले का हल होना नामुमकिन है। फिर आपका मसला हल नहीं हो सकता, वजीफ़ा यहीं से बंद कर दें। जी हाँ, और अगर आप नियत करते हैं, अगर आप नमाज 5 वक़्त पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते तो अभी नियत करते हैं कि इंशाल्लाह अब से मैं 5 वक़्त नमाज का एहतमाम करूँगा या करूँगी, तो फिर आप आगे वजीफ़ा देखें। अब बढ़ते हैं अगली बात की तरफ। अगली बात ये है कि दूसरा जो काम है वो है गुनाहों को छोड़ना। आपने पक्की नियत करनी है कि मैंने कोई गुनाह नहीं करना, मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी नहीं करनी। अब इसमें गुनाह हो जाएगा क्योंकि हम इंसान हैं। अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह। हमने क्या करना है, गुनाह हो जाए तो फिर हमने तौबा कर लेनी है। नबी अलैहि सल्लम ने फरमाया, गुनाहगार जो गुनाह से तौबा कर लेता है वो ऐसी है जैसे उसने गुनाह किए ही नहीं। अगर गुनाह हो जाए तो हमने तौबा कर लेनी। तीसरी बात यह कि अगर आप कुरान पाक की तिलावत करते हैं तो बहुत अच्छा, अगर नहीं करते या सिर्फ सूरतें पढ़ते हैं, सूरह यासीन, सूरह मुल्क वगैरह, तो आप कुरान पाक पहले पारे से लेकर आखिरी पारे तक तरतीब से भी शुरू कर लीजिए। एक पारा हो जाए, आधा हो जाए, एक पाव हो जाए, इतना हो, 2 रुकू ही सही, लेकिन कोई दिन ऐसा ना हो महसूस आम के अलावा जिसमें आपने कुरान पाक ना पढ़ा हो। अगली बात मसले के हल के लिए जो बहुत ज़रूरी है वो है सदका देना। रोज़ाना 10 रुपये ही क्यों ना हो, रोज़ाना सदका के ज़रूर निकालें। सदका बॉक्स बना लीजिए। ये मांगने वालों फ़कीरों को, ये जो गलियों में आते हैं और बाज़ारों में मांगते हैं, इनको नहीं देना चाहिए। इनको सदका ज़कात नहीं लगता, ये तो एक बिज़नेस है। अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए। बल्कि आप ऐसा करें, अब एक बॉक्स बना लें, रोज़ाना का सदका उसमें डालते रहिए और महीने के बाद जो पैसे जमा हों वो आप किसी गरीब को दे दें। आस पास पड़ोस वालों को, रिश्तेदारों में कोई मकरूज़ है या कोई गरीब है तो उसको ये पैसे दे। अब बढ़ते हैं अमल की तरफ। ये चंद हिदायत थी जो बहुत ज़रूरी हैं, इनको फॉलो करना। नमाज की पाबंदी और गुनाहों को छोड़ना और तिलावत का एहतमाम और सदका देना, ये चारों चीज़ें सामने शोभी होंगी। अब बढ़ते हैं अगली बात की तरफ। और अगली बात ये है कि अगर आप किसी से राब्ते में हैं, अगर आप वाकई चाहते हैं कि आपका उससे निकाह हो जाए, देखिए अगर तो आपकी नीयत ये है कि हमने टाइम पास करना है, गपशप लगानी है, कोई प्यार मोहब्बत की बातें करनी है, कोई आपस में कोई हवस है जिसको पूरा करना है, तो फिर तो आप इस वजीफ़े को यहीं से बंद कर दें। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मेरी मोहब्बत सच्ची है और मैं निकाह करना चाहता हूँ या निकाह करना चाहती हूँ, तो मेरी इस बात को लिख लीजिए। लड़कियाँ अपने पल्लू से बांध लें, लड़के जेब में डाल लें, और क्या हो सकता है। करना क्या है, सिर्फ मेरी एक गुजारिश है और इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और जितने लोगों ने मेरी इस बात को मान लिया उनका मसला हल हो गया। जो मैं कह रहा हूँ इस पे अमल करें और साथ ये वजीफ़ा करें, आपका मसला ज़रूर हल होगा। और इंशाअल्लाह फिर आप उस दिन कमेंट कीजिएगा जब आप दोनों की शादी हो जाए, फिर मुझे कमेंट कीजिएगा मेरे चैनल पर लाइव वीडियो में या वैसे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मसला हल हो गया। आपने करना क्या है, आप जिससे राब्ते में हैं, जिससे बात करते हैं, या वो नाराज़ हो गया, वो राब्ता नहीं कर रहा, आप जिस नंबर से भी राब्ता करते हैं वो ब्लॉक कर देता है, तो आप किसी और नंबर से बेशक राब्ता करें, उसको सिर्फ एक मैसेज करें और वो मैसेज आप ये करें। या अगर आप राब्ते में हैं, आपका आपस में राब्ता भी है, तो फिर उसको भी ये मैसेज करें, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, मेरी मोहब्बत खालिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है और मैं इस मोहब्बत के लिए और आपसे ताल्लुक़ के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज़ नहीं कर सकती। अगर आपको वाकई मुझसे मोहब्बत है तो निकाह का पैगाम भेजें, लेकिन मैं निकाह से पहले आपसे बात नहीं कर सकती। आप घर में निकाह का पैगाम भेजें, इसके अलावा आज के बाद हमारी बात नहीं होगी। तो 2 चीज़ें हैं, अगर तो होगा ना वाकई मुखलस,
اگر واقعی مخلص ہوگا نکاح کا پیغام بھیجے گا، اور اگر 2 نمبر ہوا، ٹائم پاس کرنے والا ہوا، آپ سے اور آپ کے ساتھ 2-4 اور سے بھی رابطے ہوئے، تو پھر یہ کہ نہیں جانو میں تو مر جاؤں گا، تمہیں تو پتہ میرا گزارا ہی نہیں تمہارے بغیر، اس طرح کے ڈرامے لگائے گا، یہ آپ کو اللہ رب العزت سے بھی دور کر رہا ہے، آپ کو اپنے آپ سے بھی دور کر رہا ہے۔ کتنی لڑکیاں ہیں جو سوسائڈ کرنے پہ آئی ہوئی ہیں اور مر رہی ہیں، تڑپ رہی ہیں، وجہ کیا ہے؟ وہ چھوڑ گیا۔ یاد رکھیے گا، اگر آپ اس کے بغیر تڑپ رہی ہیں تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے عذاب ہے، محبت نہیں ہے۔ جب آپ اللہ کو چھوڑ کے اللہ کے غیر کے پاس گئی ہیں تو اللہ رب العزت نے آپ کو اس کے ہاتھوں ذلیل کیا، اور ذلیل ہوتے نہیں۔ رات کو ذرا سی بات پہ ناراض ہو کے وہ تو سو گیا، آپ ساری رات فون پہ اس کو کالیں معاف کر دو، ایک دفعہ مجھے معاف کر دو، آئندہ میں ایسا کچھ نہیں، منتیں کریں، یہ ذلیل ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ اللہ کو چھوڑا، اللہ کے غیر کی طرف ہے۔ اگر واقعی سچی محبت ہے تو پھر کہیے مجھے اللہ کے لیے محبت ہے، اور میں تمہارے جیسے میں اللہ رب العزت کو ناراض نہیں کر سکتی تمہارے لیے۔ اگر تمہیں واقعی محبت ہے تو نکاح کرو۔ میں نے بات سنیں، اگر واقعی وہ سچا ہوا تو نکاح کرے گا، پھر موج کیجیے گا، مجھے بھی مٹھائی کھلائیے گا، لیکن اگر وہ سچا نہیں تو اپنی زندگی برباد نہ کریں۔ یہ اس قابل نہیں ہیں کہ ان کے لیے اللہ رب العزت کو ناراض کیا جائے۔ اگر آپ تڑپ رہے ہیں تو اس وجہ سے، شرابی کو شراب نہ ملے وہ کہتا ہے میں مر جاؤں گا، مجھے شراب نہ ملے میں مر جاؤں گا، اس کے لیے کیا کچھ کرتا ہے، لیکن اسے چرس مل جائے اسے شراب کی ہوش نہیں ہوتی۔ جو آپ سے کہہ رہا ہے میں تمہارے بغیر مر جاؤں گا، یہ تب تک ہے جب تک آپ سے بہتر، آپ سے خوبصورت، آپ سے زیادہ پیسے والی نہیں مل جاتی۔ تینوں میں سے کوئی بھی چوائس ہو سکتی ہے، یہ تب تک ہے، تب تک آپ سے کہے گا جان میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا، میں تو مر جاؤں گا آپ کے بغیر، اور آپ سے جب بہتر ملے گی تو آپ کو چھوڑ جائے گا۔ اب بہت سی بہنیں ایسی بھی ہیں جو وظیفہ کرتی ہیں اور وہ رابطہ کر لیتا ہے، ناراض محبوب کی کال آ جائے گی، آپ نے وظیفہ اسی لیے کھولا ہے کہ اس کی کال نہیں آ رہی، وہ ناراض ہے۔ یاد رکھیے گا، بہت سے لوگ ہیں میسج کرتے ہیں کہ جی جب ہم نے وظیفہ کیا اس نے رابطہ کر لیا، لیکن پھر وہی حال، پھر ہمیں بلاک کر گیا۔ یاد رکھیے گا، اصل وجہ یہ ہے کہ ایک چرس کے عادی بندے کو جب چرس نہ ملے تو وہ شراب پہ آ جاتا ہے، وہ گزارا کر لیتا ہے تب تک جب تک اس کو اس کی پسند کی چرس نہیں مل جاتی۔ اسی طرح آپ کو چھوڑ کے جانے والا، اس کو جب اس کے ساتھ جس کے ساتھ وہ رابطے میں ہے آپ کو چھوڑ کے، اس کی طرف سے کوئی مسئلہ آتا ہے، یا وہ کہیں گئی ہوئی ہے وہاں پہ سگنل نہیں ہے، یا اس کے پاپا آ گئے ہیں باہر سے، ابھی فی الحال رابطہ نہ کرنا، جب وہ واپس جائیں گے تو میں رابطہ کروں گی، اس طرح کا کوئی ڈرامہ آ جائے تو اب اس نے اپنا ہوس کا نشہ پورا تو کرنا ہے نا۔ واپس آئے گا کہ گا جان مجھے معاف کر دینا، مجھے لگتا ہے کسی نے میرے اوپر کچھ کروا دیا تھا، اس لیے میں اس سے رابطے میں تھا، میں نے پتہ کروایا ہے، کسی نے کہا ہے کہ اس نے تم پہ جادو کروایا ہو کہ میں آپ سے دور ہو جاؤں، میں آپ سے دور نہیں ہونا چاہتا جان۔ یہ اس طرح کے ڈرامے لگا کے واپس آئے گا، کیوں؟ اس کی ہوس پوری نہیں ہو رہی، وہ ہوس پوری کرے گا 1 دن 2 دن 4 دن، آپ سے مزے لے گا، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں یہ جو محبوب کے چکروں میں پڑی ہوئی ہیں، یہ جان سے جانے جہان تک جب لے کے جاتے ہیں نا تو بہت سے ڈرامے چلتے ہیں۔ اس لیے میری آپ بہنوں سے گزارش ہے رابطے ختم کر دیں، اور رابطے ختم کریں اور اس سے کہیں اگر واقعی سچی محبت ہے نکاح کرو۔ اور آپ نے اللہ پاک سے کیسے مانگنا ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد رات سوتے وقت 2 رکعت نفل آپ نے حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے درود پاک پڑھ کے آپ نے کہنا ہے اللہ آپ کے لیے میں اس سے دور ہوئی ہوں، میرے لیے بہتر ہے، مجھے عطا فرما دیجیے۔ بس اتنی آپ نے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے یا ارحم الراحمین 11 مرتبہ، اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد یہ دعا کرنی ہے، اور آخر میں پھر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ دیکھیے بہنا، اگر آپ نے ذلیل ہونا ہے تو ہوتے رہیے، آپ کی اپنی مرضی، اور اگر عزت والی زندگی چاہیے تو 2 فائدے ہیں میری ان باتوں کو ماننے کے۔ ایک یہ کہ اگر سچا ہوا تو آپ کو ایک محبت کرنے والا شوہر ملے گا، اور اگر یہ فراڈیا اور ہوس پرست ہوا تو آپ کی ایک ذلیل آدمی سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور آخری بات، اللہ رب العزت کو ناراض نہ کیجیے، اللہ رب العزت کی محبت کو اتنا ہلکا نہ سمجھیے کہ آپ اللہ کو چھوڑ کے اللہ کے غیر کی طرف جائیں، پھر اللہ رب العزت بھی پھر اسی گناہ کی وجہ سے بندے کے سامنے ذلیل کرتے ہیں۔ آخری گزارش، وہ مجھے چھوڑ کے جس آدمی کے پاس گیا، برابری کا بھی ہوتا تو صبر آ جاتا، ان دنیا کے نکمے محبوبوں سے اللہ رب العزت کی محبت کا کیا مقابلہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔